बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उज़ैर हूँ। आप हमारा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन इकराम, बहुत बड़ी खबर अमेरिका और ईरान जंग के हवाले से सामने आ रही है कि अमेरिका ने अपने तमाम तर मिलिट्री एसेट, अपने बहरी बेड़े, अपने फाइटर जेट्स, अपने ड्रोन्स और टोमाहॉक मिसाइल्स को एक जानिब तो ईरान की तमाम नेबरिंग कंट्रीज में यानी कि ईरान के इर्द गिर्द उनको डिप्लॉय कर दिया है। और अगले 24 घंटे इंतहाई इंतहाई लर्ज़ाखेज़ बताए जा रहे हैं। वो खबरें तो मैंने आपके सामने इंटरनेशनल मीडिया की रखनी है, लेकिन इस वक्त जो बड़ी खबर आ रही है कि रात गए ईरान की अमेरिका पर अब तक की सबसे खौफनाक तरीन स्ट्राइक की इतलाआत सामने आ रही हैं। ये क्या माजरा है और ईरान की हवाले से ईरान की जो मिलिट्री ऑफिसर्स हैं, उनकी गवर्नमेंट के जो लोग हैं, वो क्या बता रहे हैं और अमेरिका इस हवाले से इस खबर किस तरह से तस्दीक कर रहा है, ये तमाम तर डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखी जाएंगी कि फ़िज़ाई हदूद को अमेरिका ईरान की वो मुकम्मल तौर पर जनाब बंद हो गई है। और अमेरिका का बहरी बेड़ा तबाह होने के हवाले से भी कुछ खबरें इस वक्त गर्दिश हो रही हैं। तबले जंग इस वक्त मशरिक़ वस्ता में जनाब बच चुका है। ये तमाम डिटेल्स वन बाय वन डिस्कस करेंगे, खबरें आपके सामने रखेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार आप जरूर करें और आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। और ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट्स करें ताकि हम अपनी वीडियो की जो है उसमें मज़ीद बेहतरी जो है वो जनाब ला सकें। आगे बढ़ते हैं, मैं खबरें आपको देना चाहता हूँ कि एक तो इसराइल का मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई जो है मुकम्मल तौर पर बंकर्स में उनको अंडरग्राउंड कर दिया गया। वो महफूज मुकाम पर मुंतकिल हो चुके हैं। पहाड़ों के नीचे जो गार बनाए गए हैं वहां पर उनको मुंतकिल किया गया है कि अमेरिका एक पॉसिबली उन पर एक बहुत बड़ी स्ट्राइक कर सकता है। मिलिट्री ऑफिसर्स के लोगों को टारगेट किया जा सकता है और उनकी जो मिलिट्री तनसीबात हैं उनको मारा जा सकता है, उनको तबाह किया जा सकता है। तो उसको लेकर जेरूसलम पोस्ट कहता है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई जो हैं उनको अंडरग्राउंड किसी बंकर के अंदर जो है वो छुपा दिया गया है। लेकिन मैंने आपको बताया कि अमेरिका के पास ऐसे बॉम्ब्स भी मौजूद हैं जो कि 100 मीटर की नीचे गहराई तक अपने टारगेट को प्रिसाइजली जो है वो निशाना बना सकते हैं। तो अमेरिका उन तक वहां पर पहुंच सकता है। ये मैंने आपको खबर जनाब दी थी, उनकी टेक्नोलॉजी के हवाले से बहुत सारी चीजें हैं। लेकिन अब सूरत हाल जनाब बहुत खराब होती हुई दिखाई दे रही है। मशरिक़ वस्ता के अंदर के अगले 24 घंटे बहुत बहुत लर्ज़ाखेज़ होते हुए दिखाई दे रहे हैं। सबसे पहली बड़ी ब्रेकिंग न्यूज कि इंडियन एयरलाइंस आर रीरूटिंग एंड कैंसिलिंग सम फ्लाइट्स ड्यू टू टेंशंस अराउंड ईरान। ईरान के अंदर जो इंडियन एयरलाइंस हैं उन्होंने अपना रूट तब्दील करना शुरू कर दिया। अपनी बहुत सारी फ्लाइट्स हैं वो इंडिया ने ईरान के लिए उसको जनाब मनसूख कर दिया है। अगले 24 घंटे इस हवाले से बहुत फैसला कुन बताए जा रहे हैं और अचानक से दोबारा से बहुत सारे ममालिक ने जिसमें इंडिया भी शामिल है उन्होंने अपना फ्लाइट ऑपरेशन ईरान के लिए मनसूख करना जनाब शुरू कर दिया है कि अभी तक कोई रेगुलर इंडियन फ्लाइट जो है वो ईरान नहीं जा रही। और एयर इंडिया और इंडिगो वो भी ईरानियन एयर स्पेस को इस्तेमाल करने से अवॉइड कर रहे हैं, यानी कि वो ईरान की फ़िज़ाई हदूद को भी इस्तेमाल नहीं कर रहे। यहाँ तक की सूरत हाल जो है वो जनाब खड़ी हो गई है। खबर यह आ रही है कि ईरान हैज रिस्ट्रिक्टेड अ लो एल्टीट्यूड सिविलियन फ्लाइट्स अंटिल अप्रैल 25 बाय इशूइंग अ नोटम। ईरान की जानब से एक नोटम जारी हुआ है सिविलियन एयरलाइंस के लिए, यानी कि पैसेंजर जो एयरलाइंस हैं 25 अप्रैल तक, यानी कि अगले ये कुछ तीन महीने बनते हैं। अगले 3 महीनों तक ईरान की जानब से सिविलियन फ्लाइट्स के ऊपर पाबंदी लगा दी गई है कि वो जनाब उनकी एयर स्पेस जो है वो इस्तेमाल नहीं करेंगे। क्योंकि आप जानते हैं कि क्या ईरान जो है वो कोई बड़ा एटमी हमला करने जा रहा है, कोई एटमी सलाहियत हासिल करने जा रहा है, या ईरान का रिटेलिएटरी अटैक इतना खतरनाक होगा जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते। क्योंकि अमेरिका तो इस हवाले से तैयार हो चुका कि उन्होंने ईरान के ऊपर जनाब स्ट्राइक करनी है। ओनली लिमिटेड एक्सेप्शंस यानी कि स्टेट मिलिट्री एससीआर मेडिकल एंड अप्रूव्ड ऑपरेशंस आर अलाउड। सिर्फ और सिर्फ मिलिट्री के जो जहाज होंगे, जो इनके सर्वेलेंस एयरक्राफ्ट होंगे या इनके सर्वेलेंस रडार्स होंगे, सिर्फ उनको इजाजत होगी वो जनाब फ़िज़ाई ऑपरेशंस का इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी तमाम तर एयरलाइंस के लिए जो फ़िज़ाई हदूद है जनाब उनको बंद कर दिया गया है। और ईरान की जो नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के स्पोक पर्सन है इब्राहिम रज़ाई साहब, उनकी जानिब से वार्निंग जारी की गई है कि पर्शियन गल्फ में अगले 24 घंटों में एक बहुत बड़ी मिलिट्री एस्केलेशन आपको देखने को मिल सकती है। एक बड़ी जंग पर्शियन गल्फ के अंदर छिड़ने जा रही है, यानी कि समंदर के अंदर। तो मैं आपको वही खबर दे रहा हूं कि अब्राहम लिंकन के जरिए अपने बहरी बेड़े के जरिए
امریکہ جو ہے وہ سمندروں سے ایک بڑا اٹیک کر سکتا ہے. امریکہ نے سمندر میں اپنی جو فیلڈنگ سیٹ کی ہے وہ ٹاما ہاک میزائل کا استعمال کرے گا, اور وہ جو میزائل ہیں وہ ہزاروں کلومیٹر تک اپنے ٹارگٹ کو نشانہ بنا سکتے ہیں. یہ خبر میں نے آپ کو اپنے پچھلے 2-3 ولاگز میں دے چکا ہوں. تو اب ایران کے نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے اسپوک پرسن اس خبر کی تصدیق کر رہے ہیں کہ پرشین گلف میں اگلے 24 گھنٹوں کے اندر ایک بہت بڑی جنگ جناب چھڑ سکتی ہے. اور اس کے بعد ایران کے جو ملٹری آفیسر ہیں, انڈین ملٹری آفیسر, وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ there will be no ceasefire after the upcoming conflict with Israel and the United States, کہ اس وقت کوئی جو کنفلکٹ آ رہا ہے, جو جنگ چھڑنے جا رہی ہے, اس کے بعد ہمارا کوئی سیز فائر نہیں ہوگا امریکہ اور اسرائیل کے ساتھ. اور ایرانین آرمی جو ہے وہ ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ وہ اس وقت مکمل طور پر جنگ کے لیے تیار ہیں, وہ ہائی الرٹ کے اوپر ہیں, اور اب اس وقت جو ہے وہ کوئی سیز فائر نہیں ہے, اور ہم اپنا بھرپور قسم کا جواب دیں گے, اور ہم جنگ کے میدانوں میں ان کو جواب دیں گے. یہ ایران کی جانب سے موقف جو ہے وہ جناب اپنایا گیا ہے. اور اس کے حوالے سے ایران کے آفیشلز یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ دس ٹائم وی ول ٹریٹ اینی امریکن اٹیک لمیٹڈ, انلمیٹڈ, سرجیکل, کائنیٹک, وٹ ایور دے کال اٹ. انہوں نے کہا کہ اب کی بار ہم ایران کے امریکہ کے ہر طرح کے حملے کا جواب دیں گے, چاہے وہ کائنیٹک کریں, لمیٹڈ کریں, اسٹرائک کریں, انلمیٹڈ اسٹرائک کریں, سرجیکل آپریشن, کچھ بھی کریں, ہم امریکہ کے ہر حملے کا جواب دیں گے, اور ڈیواسٹیٹنگ ریٹیلیشن جو ہے وہ ان کو دیکھنے کو ملے گی. اور انہوں نے کہا کہ ہم فل سکیل وار ان کے خلاف چھیڑ دیں گے, یعنی کہ ایران کی طرف سے فضائی حدود کو بھی بند کرنا, فل سکیل وار کی دھمکی بھی دینا. اس کا مطلب ہے کہ ایران کوئی ایٹمی جو ہے وہ اس طرف جاتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. وہ کہتا ہے کہ وی ول ریسپونڈ ان دا ہارڈسٹ وے پاسبل ٹو سیٹل دس. انہوں نے کہا کہ ہم اتنا خطرناک حملہ کریں گے, اتنا خطرناک جواب دیں گے کہ آپ اس کے بعد اس کو برداشت نہیں کر پائیں گے, اتنا خطرناک ہوگا. سب سے خطرناک حملہ کیا ہوتا ہے تو آپ بہتر طور پر جانتے ہیں. یہ ایران کا سائیڈ آف سٹوری ہے, یا ان کا موقف ہے جو میں آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں, جو ان کے ملٹری آفیسرز, ان کی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کے جو اسپوک پرسن ہیں, ان کی جانب سے جناب یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے. تو ایران نے اس وقت بڑی خوفناک قسم کی صورتحال امریکہ کے لیے پیدا کر دی ہے, اور امریکہ وینزویلا سٹائل آپریشن کرنا چاہتا ہے کہ ایران کے تیل کے ذخائر پر بھی قبضہ ہو جائے, اور وہ ایران پر اٹیک کریں, ان کے جو آیت اللہ خامنائی ہیں ان کو راستے سے ہٹائیں, تاکہ وینزویلا کی طرح ان کی حکومت بھی ان کے آگے گھٹنے ٹیک دے, پھر دھڑم تختہ ہو, اپنی مرضی کی حکومت وہاں پر لائی جائے, ان سے بھی نوبل پرائز لے لیا جائے. تو یہ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں وہ ایک پورا ایک جنگ کو ڈیزائن کر کے بیٹھے ہیں, یا ان کے پینٹاگون. لیکن یہاں پر صورتحال جو ہے وہ تھوڑی سی مختلف ہے کہ وینزویلا میں ان کو ریٹیلیشن کا سامنا نہیں کرنا پڑا, تو ایران تو جنگ کے لیے تیار ہے کہ ہم فل سکیل وار آپ کے خلاف چھیڑ دیں گے. دوسرا وہ ایک ایٹمی طاقت بھی بن کر سامنے آ گئی ہے, حالانکہ انہوں نے ابھی تک اس کا اظہار نہیں کیا, یا ایٹمی حملے انہوں نے نہیں کیے, تو ان کی جانب سے کہا جا رہا ہے دبے الفاظ میں کہ ہم وہ جنگ جو ہے وہ جناب چھیڑ دیں گے. تو فضائی حدود بھی اس وقت بند ہے ایران کی طرف سے اگلے 3 مہینوں کے لیے. تو امریکہ کا بحری بیڑا جو ہے اس کے تباہ ہونے کے حوالے سے خبر ہے. تو پرشین گلف میں اگلے 24 گھنٹوں کے اندر جو ان کے اسپوک پرسن ہیں ایران کے, ان کے نیشنل کمیٹی کے, وہ کہہ رہے ہیں کہ اگلے 24 گھنٹوں میں جنگ چھڑ سکتی ہے. اب خلیج بنگال میں, پرشین گلف میں امریکہ نے اپنے جو ابراہم لنکن بحری بیڑے ہیں ان کو جو ہے ڈپلائی کیا ہوا ہے, جو 20 سال تک بغیر ایندھن کے پانیوں میں رہ سکتے ہیں. 70 لڑاکا طیارے وہ جو ہے وہ تعینات ہو سکتے ہیں, اور پھر اس کا ٹاما ہاک میزائل کا استعمال, کروز میزائلوں کا استعمال, یعنی کہ چلتا پھرتا ایک فوجی اڈا ہے سمندروں میں امریکہ کی نیوی کے پاس. امریکہ یہاں سے اٹیک کرے گا. تو اب ذرا آپ ایران کی خبر سن لیں کہ ایران نے خلیج فارس میں امریکی اسٹرائک شپ ابراہم لنکن کے قریب کی ڈرون فوٹیجز جو ہیں وہ جناب جاری کر دی ہیں, اور ایرانی شاہد ڈرونز امریکی اسٹرائک کیریئر ابراہم لنکن کی دھجیاں اڑانے کی صلاحیت رکھتے ہیں. یعنی کہ ایران کے جو شاہد ڈرونز ہیں ان کی ویڈیوز جاری کی گئی ہیں, اور ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اگر کوئی اٹیک ہوا تو ہم امریکہ کا یہ بحری بیڑا جو ہے پانی میں ڈبو دیں گے, ان کو تباہ کر دیں گے. یہ ایران کی جانب سے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ امریکہ کو جواب دیا گیا ہے. تو صورتحال بڑی ہی اس وقت خوفناک منظرنامہ مڈل ایسٹ میں دیکھنے کو آپ کو مل رہا ہے, اور اگلے 24 گھنٹے بہت ڈیسائسو, بہت امپورٹنٹ فیصلہ کن بتائے جا رہے ہیں. اب تک کے لیے اتنا ہی, اپنا خیال رکھیے گا, اور اس چینل کا آپ نے لازمی طور پر خیال رکھنا ہے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.